दोस्तों फ़िल्म लंदन नहीं जाऊँगा मैं देख चुका हूँ और आज मैं आप सबके साथ इस फ़िल्म का एक डिटेल रिव्यू शेयर करूँगा। लेकिन रिव्यू शुरू करने से पहले मैं आप सबको इतना बता दूँ कि अगर आप सब फ़िल्म लंदन नहीं जाऊँगा को फ़िल्म पंजाब नहीं जाऊँगी का सीक्वल समझ रहे तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं। अगरचे दोनों फ़िल्मों की कहानी का बेसिक थीम फ़िल्म के डायरेक्टर और फ़िल्म के राइटर के साथ साथ फ़िल्म में मौजूद एक्टर हुमायूं सईद, महविश हयात, सबा हमीद, सुहेल अहमद जैसे अदाकार दोनों ही फिल्मों में मौजूद थे, लेकिन फिल्मों की कहानियाँ एक दूसरे से कतई मुख्तलिफ है। और साथ ही साथ इस फिल्म को फिल्म लफंगे के बाद मैंने देखने की कोशिश की, क्योंकि मैं चाहता था कि फ़िल्म लंदन नहीं जाऊँगा के रिव्यूज़ आने के बाद ही मैं फ़ैसला करूं कि इस फ़िल्म को देखना चाहिए या नहीं। लेकिन मैं बहुत ही अफ़सोस के साथ कहूँगा कि यूट्यूब पर मौजूद बहुत सारे ब्लॉगर्स इस फ़िल्म को एक लव ट्रायंगल और एक बोरिंग फ़िल्म कह रहे हैं, जो कतई गलत है। और ये एक बहुत ही ज़बरदस्त फ़िल्म है और इस फ़िल्म को देखने के बाद ही आप फ़ैसला करोगे कि आपको ये फ़िल्म कैसी लगी। लेकिन फ़िल्म को इस तरह के रिव्यूज़ देने का मतलब मुझे समझ में नहीं आया कि क्यों हमारी अपनी बहुत ही ज़बरदस्त फ़िल्मों को लोग डिग्रेड करने की कोशिश कर रहे हैं। तो चलिए फ़िल्म लंदन नहीं जाऊँगा का रिव्यू स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले आपको फ़िल्म की बेसिक कहानी के बारे में बताना चाहूँगा। फ़िल्म लंदन नहीं जाऊँगा स्टार्ट होती है जमील कमर, जो इससे पहले जमील थे यानी हुमायूं सईद, और अब वो जमील कमर हो चुके हैं क्योंकि उन्होंने शायरी शुरू कर दी है और शायरी करने के बाद उसने अपने नाम के साथ कमर का इजाफा कर लिया है। अब जमील कमर किस तरह की शायरी है ये सुनने के लिए तो आपको ये फ़िल्म देखनी पड़ेगी। लेकिन जमील कमर अब कुत्तों की रेस के मुकाबले की तैयारी कर रहा है और इस मर्तबा किसी भी कीमत पर उसको ये कुत्तों की रेस का मुकाबला जीतना है। और उसके लिए उन्होंने बहुत ही महंगा यानी जापान से एक बहुत ही कीमती और नायाब कुत्ता मंगवाया है। कुत्तों की रेस के मुकाबला शुरू होता है और जमील कमर बदकिस्मती से वो रेस हार जाता है। और अगर जमील कमर इस मर्तबा भी कुत्तों के रेस का मुकाबला हार जाता है तो उसको अपनी कज़न आरज़ू से शादी करनी पड़ेगी। आरज़ू यानी कुबरा खान जमील कमर के सामने आती है और उसको अपना वादा याद दिलाती है कि उसको इस बार शादी आरज़ू से ही करनी पड़ेगी। लेकिन जमील आरज़ू से शादी नहीं करना चाहता क्योंकि वो कंफ्यूज है और वो आरज़ू को प्यार भी नहीं करता है। लेकिन जमील की फैमिली उसको बहुत ही ज़्यादा प्रेशराइज़ करती है और उसको मंगनी करने पर आमादा कर लेती है। अब जमील कमर और आरज़ू की मंगनी की तैयारियां ज़ोरों शोर से शुरू हो चुकी है। मंगनी के दिन लंदन से ज़ारा नामी लड़की की एंट्री होती है। ज़ारा यानी महविश हयात, जो उस फैमिली को अपना तारुफ इस तरह से करती है कि वो पुरानी बिल्डिंग्स पर रिसर्च कर रही है और उनकी हवेली भी इसी में शामिल है और वो जमील कमर की हवेली देखना चाहती है। जमील कमर अपनी हवेली ज़ारा को दिखाने के लिए लेकर जाता है कि इस दौरान ज़ारा उसको बताती है कि उसकी हवेली उसको बहुत पसंद आई है और वो इसको ख़रीदना चाहती है और अगर वो चाहे तो वो इसके बदले जमील कमर को अपना दिल भी दे सकती है। अब जमील कमर एक सादा गांव का मासूम सा लड़का है। वो ज़ारा की बातों में आ जाता है और अपनी फैमिली को उस हवेली को बेचने के लिए कोशिशें शुरू कर देता है। जमील कमर टवाना फैमिली से बिलोंग करता है और उनकी फैमिली किसी भी कीमत पर अपनी इनहेरिटिव जायदाद बेचना नहीं चाहती। लेकिन उनकी फैमिली जमील कमर के आगे घुटने टेक देती है और वो उस हवेली को बेचने के लिए तैयार हो जाते हैं। जमील कमर ज़ारा के पीछे उसके होटल चला जाता है और ज़ारा को याद दिलाता है कि वो हवेली को बेचने के लिए तैयार है। लेकिन जिस तरह से ज़ारा ने उसको वादा किया था कि हवेली के बदले वो जमील कमर को अपना दिल देगी तो वो उस वादे को पूरा करेगी। लेकिन ज़ारा इस बात को मजाक में टाल देती है और वो जमील कमर को वहाँ से जाने का कहती है। अब ज़ारा कौन है, वो किस मकसद के लिए बहावलपुर आई है और क्या वो मकसद उसका पूरा होगा या नहीं, ये बहुत ही ज़बरदस्त है। सबसे पहले मैं फ़िल्म के डायरेक्टर के बारे में बात करना चाहूँगा, लेकिन फ़िल्म
فلم کے ڈائریکٹر سے پہلے میں یہاں پر فلم کے رائٹر خلیل الرحمن قمر کی بھی بات کروں گا۔ فلم کے رائٹر خلیل الرحمن قمر نے بہت ہی بریلینٹلی اور بہت ہی زبردست کہانی لکھی ہے، اور میرے خیال میں خلیل الرحمن قمر کے بارے میں جس طرح سے لوگ نیگیٹو رائے رکھتے ہیں، اس فلم کو دیکھنے کے بعد ان کی رائے یکسر مختلف ہوگی، کیونکہ جس طرح سے خلیل الرحمن قمر کو فیمنزم کے خلاف سمجھا جاتا ہے، تو اس فلم کو دیکھنے کے بعد یقینی طور پر ہر کوئی اس بات پر آمادہ ہوگا کہ خلیل الرحمن فیمنزم کے خلاف بالکل بھی نہیں، کیونکہ یہ فلم فیمنزم کے فیور میں ہے، اور اسی کو پروف کرنے کے لیے خلیل الرحمن قمر نے ایک بہت ہی شاندار اور بہت ہی میسج سے بھرپور کہانی لکھی ہے۔ فلم کے ڈائیلاگ ایز یوزول خلیل الرحمن قمر کے قلم سے لکھے گئے بہت ہی شاندار ڈائیلاگ ہے، اور اس ڈائیلاگس کو جس طرح سے اداکاروں نے اسکرین پر پیش کیا ہے وہ بہت ہی لاجواب ہے۔ اب فلم کے ڈائریکٹر ندیم بیگ کے بارے میں کیا بولوں؟ فلم کے ڈائریکٹر بہت ہی زبردست ہے، اور فلم میں ڈائریکٹر نے ہر کردار کے ساتھ جس ایکٹر کا انتخاب کیا ہے وہ بہت ہی بہترین ہے۔ فلم میں ڈائریکٹر نے پنجاب کے کلچر کو بہت ہی خوبصورت طریقے سے دکھایا ہے، اور فلم کو بہت ہی بیلنس طریقے سے پورٹری کیا ہے۔ فلم کی کہانی اسکرین پلے پر ڈائریکٹر نے جس طرح سے محنت کی ہے وہ فلم کے ہر فریم میں آپ کو دکھائی دے گا۔ فلم کی پروڈکشن کوالٹی، فلم کا کیمرہ ورک بہت ہی بہترین ہے، اور میرے خیال میں فلم کے فرسٹ ہاف میں ڈائریکٹر نے جس طرح سے ایک سسپینس کو لے کر فلم کے فرسٹ ہاف کے اینڈ تک اس سسپینس کو برقرار رکھا ہے، یہ ایک بہترین اور بریلینٹ ڈائریکٹر کا ہی کمال ہے۔ اور جس طرح سے فلم کے فرسٹ ہاف کے اینڈ پر وہ سسپینس انفولڈ ہوتا ہے تو فلم کی آڈینس حیران ہو جاتی ہے۔ فلم کے سیکنڈ ہاف میں جس طرح سے لندن کو شوٹ کیا گیا ہے اور ان کے لوکیشنز کو یوز کیا گیا ہے وہ بھی بہت ہی بہترین ہے۔ فلم میں ہر کردار کو بہت ہی بہترین طریقے سے پورٹری کیا گیا ہے۔ فلم کی بیک گراؤنڈ سکور کے ساتھ ساتھ فلم کا میوزک بھی بہت ہی بہترین ہے، اور فلم کے ڈائریکٹر نے بے جا کامیڈی ڈالنے کی بھی کوشش نہیں کی ہے، اور فلم میں زبردستی کے آئٹم سانگز بھی ڈالنے کی کوشش نہیں کی ہے، جو میرے خیال میں ایک بہترین کاوش ہے۔ اسی طرح سے فلم میں اداکاری کی بھی بات کی جائے تو فلم میں ہمایوں سعید، مہوش حیات، کبرہان، سہیل احمد اور صبا حمید اپنی زندگی کے بہترین کرداروں میں آپ کو نظر آئیں گے۔ فلم میں چھوٹے سے چھوٹے کردار میں بھی جس اداکار نے کام کیا ہے وہ بہت ہی بہترین ہے۔ فلم میں عفت عمر، آصف رضا میر اور بہت سارے اور اداکار بھی ہیں، جس میں واسع چودھری اور گوہر رشید بھی سر فہرست ہے، جنہوں نے بہت ہی بہترین کام کیا ہے، اور انہوں نے بھی اپنے اپنے کردار کے ساتھ بھرپور انصاف کیا ہے۔ فلم میں میوزک کی بات کی جائے تو فلم میں میوزک اور گانے جہاں پر ضرورت تھی فلم میں اسی جگہ پر گانے رکھے گئے ہیں۔ فلم میں کچھ نیگیٹو اسپیکٹس بھی ہے، کیونکہ فرسٹ ہاف تو بہت ہی بہترین ہے لیکن سیکنڈ ہاف کچھ لمبا ہے اور کچھ سینز کم کیے جا سکتے تھے، اور اسی طرح سے فلم میں سارا کی کہانی کو پوری طرح سے نہیں دکھایا گیا ہے کہ سارا کو قتل کرنے کے باوجود وہ کس طرح سے زندہ بچ کر لندن پہنچ جاتی ہے، جو میرے خیال میں ڈائریکٹر کو اس بات کا احساس ہونا چاہیے تھا کہ سارا کی کہانی کو پوری طرح سے آڈینس کے سامنے کلیئر کر کے پیش کرتے۔ اوورآل یہ ایک بہترین فلم ہے، اور اگر آپ پاکستان فلم انڈسٹری کی چند بہترین فلموں کو دیکھنا چاہتے ہو اور عید کو ایک انٹرٹینمنٹ پرپس کے ساتھ ٹریڈیشنل اور بہت ساری خوبصورت پرفارمنسز کے ساتھ ایک بہترین فلم دیکھنا چاہتے ہو تو میرے خیال میں لندن نہیں جاؤں گا اس کی ایک بہترین مثال ہے۔ آپ سب نے اگر لندن نہیں جاؤں گا فلم دیکھی ہے تو کمنٹس باکس میں مجھے بتائیے کہ آپ کو یہ فلم کیسی لگی ہے، اور اگر آپ نے ابھی تک فلم لندن نہیں جاؤں گا کے بجٹ اور اس کے ان نون فیکٹس کے حوالے سے میری ویڈیو نہیں دیکھی تو اسکرین پر موجود اس ویڈیو کو دیکھ کر اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ نیکسٹ کسی اور ویڈیو کے ساتھ، کسی اور فلم کے ریویو کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گے، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ ٹیک کیئر اینڈ گڈ بائے۔